नवाज शरीफ आप भी मेरे से डायरेक्ट बात करें, ये घटिया सी मोटू गैंग से मुझे बुरी भली गालियां ना पड़वाएं, खुद बात करें। मियां साहब डायरेक्ट बात करें। इमरान खान की ऑफर, पनामा लीक्स में वजीर आजम नहीं बचेंगे। चूहे छलांग लगा रहे हैं, लगता है कश्ती डूबने वाली है। इमरान खान का कसूर में जलसे से खिताब, साद रफीक पर तनकीद का बकरा अंदाज। माय नेम इज बॉन्ड, जेम्स बॉन्ड। अब एक नया आया है, माय नेम इज बॉन्ड, प्राइस बॉन्ड, साद रफीक। जब तक वजीर आजम ओहदे पर है, नया पाकिस्तान नहीं बन सकता। जारी हुकूमत को खत्म करके ही दम लेंगे। शेख रशीद एक बार फिर हुक्मरानों पर बरस पड़े। खिलाड़ियों ने रिवायत न तोड़ी, कसूर जलसे में भी बदनज़मी। खातून कारकुन नादिया खटक का लोगों के चुंगल से निकलना मुश्किल हो गया। 250 कुर्सियां गायब, 2 स्पीकर चोरी, 4 टूट गए। इमरान खान चोर मचाए शोर ही जिंदा मसाल करार। मरियम औरंगजेब कहती हैं खान साहब जल्द तवील छुट्टी पर जाने वाले हैं। कप्तान जुबान को लगाम दें, जवाब देना आता है। तलाल चौधरी का रद्द अमल, हादसात पर सियासत मत करें, साद रफीक का इमरान खान को जवाब। विफाकी वुज़रा से ज्यादा इमरान खान वजीर आजम के खिदमतगार हैं। असफंजार वली की तनकीद, कहते हैं फौजी अदालतों की मुद्दत में तौसी के लिए एपीसी बुलाई जाए। रावलपिंडी में मुस्लिम लीग काफ का वर्कर्स कन्वेंशन, चौधरी परवेज इलाही कहते हैं हुक्मरान अवामी बहबूद के तमाम मंसूबे खा गए। लाहौर में ऑरेंज लाइन डॉलर बनाओ और डॉलर कमाओ मंसूबा है। साना पारा चनार में जाँ बहक अफराद की तादाद 25 हो गई। आर्मी चीफ मुतासरीन का गम बांटने पहुंच गए। जख्मियों की आयादत, कबायली अमायदीन से भी मुलाकात। जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं दहशतगर्दों के मकासद पूरे नहीं होने देंगे। गड्डी का फाटक बढ़िया है, साढ़े क्यों मरना। गोजरा के करीब रेलवे क्रॉसिंग पर फाटक ना कोई एहलकार। कार शालीमार एक्सप्रेस की जद में आ गई। 6 अफराद जाँ बहक, खातून और बच्चा भी शामिल। एक और रिपोर्ट तलब, एक और इंक्वायरी कमेटी कायम। तेज रफ्तारी, 9 जिंदगियां निकल गई। बुनेर के करीब मुसाफिर वैन खाई में जा गिरी। मरने वालों में एक ही खानदान के 4 अफराद शामिल। कराची में बच्ची से ज्यादती और तशद्दुद, रिश्तेदार या पड़ोसी के मुलविस होने का खदशा। सबूत मिटाने के लिए कत्ल करने की कोशिश की गई। पुलिस रिपोर्ट, नन्ही कली तेजी से सेहतियाब होने लगी। दिल के मरीजों को गैर मयारी स्टेंट डालने का मामला। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का लाहौर में मल्टी नेशनल कंपनी के दफ्तर पर छापा। 40 गैर रजिस्टर्ड स्टेंट बरामद, दफ्तर सील। पाक सरजमीन पार्टी की अवामी राबता मुहिम में तेजी। मुस्तफा कमाल लियारी पहुंच गए। दफ्तर की परचम कुशाई, कहते हैं कराची कचरा कुंडी बन गया, हुक्मरानों को कोई फिक्र नहीं। इंतज़ामिया तो बिल्कुल नाअहल है, कह लीजिए, बिल्कुल उनको बेहिस है, बिल्कुल कह लीजिए। उसे तो आवाम का ख्याल ही नहीं है बिल्कुल भी, वो अपने बस खाली ख्याल कर रहे हैं। आवाम का किसी का कोई ख्याल नहीं। जब कोई मर जाता है तो यहाँ मैयत गाड़ी को भी आने जाने में इतनी परेशानी है। टूटी फूटी सड़कें, सीवरेज का पानी, मैयत को कब्रिस्तान तक पहुंचाना भी मुश्किल। अहले कराची जाएं तो कहां जाएं, फरियाद भी किससे करें। मुल्तान में मुहाफिज ही लुटेरे बन गए। शहरियों की जेबें टटोलना मामूल। क्विक रिस्पांस फोर्स सरेआम रिश्वत लेने लगी। दुनिया न्यूज की खबर पर एक्शन, 4 एहलकार मुअत्तल। कानून दानों की कानून शिकनी का कानून के रखवालों ने नोटिस ले लिया। फैसलाबाद में अंधाधुंध फायरिंग का मुकदमा दर्ज।
عہدہ سنبھالتے ہی ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مظاہرے، گلابی ہیڈ پہن کر خواتین کی ریلی، اداکارہ اسکارلیٹ جانسن، ایما واٹسن، گلوکارہ میڈونا اور لیشیا کینس بھی شامل۔ تقریب حلف برداری میں 2.5 لاکھ نہیں 15 لاکھ افراد موجود تھے، میڈیا والوں نے غلط رپورٹنگ کی، امریکی صدر پھر برس پڑے۔ چھٹی کے روز ملکہ کوثار میں سیاحوں کی فل موج مستی، مری کے مال روڈ پر فرائی فش اور چائے کافی سے انجوائے۔ کل سے پھر پنجاب میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی پیش گوئی۔ عروس البلاد کراچی کی روشنیاں بحال، فیئر ہال میں عید فیسٹیول کا تیسرا دن، شہریوں کی طویل قطاریں، ہلکی ہلکی ٹھنڈ میں طرح طرح کے گرم کھانوں نے شہریوں کے دل جیت لیے۔ Lead your army into battle. It is paved in blood. اب تلوار بازی کا ماہر ہی دنیا پر راج کرے گا، ایکشن ویڈیو گیم دی فیکشن وار میٹا گیم کا ٹریلر جاری۔ بلٹن کے آغاز میں آپ کو صحافت کی دنیا کی سب سے بڑی خبر دیں۔ معروف صحافی، مصنف، سیاسی تجزیہ کار سہیل وڑائچ دنیا میڈیا گروپ سے وابستہ ہو گئے ہیں۔ صحافت کی افق کا درخشندہ ستارہ سہیل وڑائچ اب دنیا میڈیا گروپ میں شامل ہو گئے ہیں۔ علم و دانش اور تحقیق میں بھی سہیل وڑائچ سے کوئی بڑا نام نہیں۔ سہیل وڑائچ کا ٹی وی میزبانی کے شعبے میں بھی اعلیٰ مقام ہے۔ معروف صحافی، مصنف، سیاسی تجزیہ کار، جی ہاں سہیل وڑائچ، جو یقیناً کسی تعارف کے محتاج نہیں، دنیا میڈیا گروپ سے وابستہ ہو چکے ہیں۔ سہیل وڑائچ روزنامہ دنیا میں گروپ ایڈیٹر کی ذمہ داریاں نبھائیں گے۔ سہیل وڑائچ دنیا ٹی وی میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی ذمہ داریاں بھی سنبھالیں گے۔ نذیر ناجی بطور سینئر گروپ ایڈیٹر روزنامہ دنیا فرائض انجام دیتے رہیں گے۔ جی ہاں، سہیل وڑائچ کا منفرد انداز میزبانی، عوام کی نبض پر ہاتھ رہنا اور ساتھ ساتھ ہزاروں انٹرویوز، ان گنت آرٹیکلز، بے لاگ تبصرے اور ٹی وی دیکھنے والے سبھی ان کو جانتے ہیں، کتابیں پڑھنے والے، کالمز پڑھنے والے سبھی ان کو جانتے ہیں۔ سہیل وڑائچ اب دنیا میڈیا گروپ کا حصہ بن چکے ہیں۔ جی ہاں، پڑھنے کے شوقین، دیکھنے کے شوقین سبھی سہیل وڑائچ سے وابستہ ہیں اور ان کے بارے میں جانتے ہیں۔ یقیناً سہیل وڑائچ کسی تعارف کا محتاج نہیں اور اب دنیا میڈیا گروپ کو جوائن کر چکے ہیں۔ منفرد انداز بیانی، کارڈار تحریک اور تیکھے سوالات، کریئر کا آغاز صحافت سے کرنے والے تجربہ کار صحافی اور معروف تجزیہ کار سہیل وڑائچ نے جرنلزم میں بڑا نام کمانے کے ساتھ ساتھ منفرد انداز بیان سے ٹی وی میزبانی کے شعبے میں بھی اعلیٰ مقام حاصل کیا ہے۔ نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں اردو پڑھنے اور اردو دیکھنے کی کون سی ایسی صنف ہے جو سہیل وڑائچ کے نام سے واقف نہیں۔ سہیل وڑائچ جو دنیا نیوز میں گروپ ایڈیٹر کی ذمہ داریاں سنبھالیں گے، سہیل وڑائچ دنیا ٹی وی میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی ذمہ داریاں سنبھالیں گے، تاہم نذیر ناجی بطور سینئر گروپ ایڈیٹر روزنامہ دنیا سے اپنے فرائض سر انجام دیتے رہیں گے۔ کسی تعریف کے، کسی تعارف کے محتاج نہیں، دنیا صحافت کا درخشندہ ستارہ اور کونہ مشق مشہور اور معروف سینئر صحافی اور سینئر تجزیہ کار سہیل وڑائچ دنیا میڈیا گروپ کا اب حصہ بن گئے ہیں۔ انتخابی سیاست پر گہری بلکہ بہت گہری نظر رکھنے والے اور خاص طور پر عوام کی نبض پر ہاتھ رکھنے والے سہیل وڑائچ کو دنیا میڈیا گروپ کی مینجمنٹ خوش آمدید کہتی ہے۔ محترم سہیل وڑائچ صاحب، منفرد انداز میزبانی، کارڈار تحریر اور تیکھے سوالات، کریئر کا آغاز صحافت سے کرنے والے تجربہ کار صحافی اور معروف تجزیہ کار سہیل وڑائچ نے جرنلزم میں بڑا نام کمانے کے ساتھ ساتھ منفرد انداز بیان سے ٹی وی میزبانی کے شعبے میں بھی اعلیٰ مقام حاصل کیا ہے۔ علم و دانش اور تحقیق میں بھی سہیل وڑائچ نے بڑا نام کمایا ہے۔ عام فہم اور انتہائی کارڈار سوالات سے انہوں نے اہم شخصیات کی زندگی کے وہ پہلو بھی اجاگر کیے جو پہلے عوام کی نظروں سے اوجھل تھے۔ ہزاروں انٹرویوز، ان گنت کالمز اور آرٹیکلز، غرض سہیل وڑائچ کی
علمی اور صحافتی خدمات کا احاطہ ممکن نہیں. لامحدود لیکچرز، تحقیقی مقالے، انویسٹیگیٹو رپورٹنگ کے حوالے سے بھی ان کا منفرد مقام ہے. محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت ہو یا بعد کے حالات، وزیر اعظم نواز شریف کے عہدے سے معزولی ہو، ملک بدری یا مارشل لاء کے حالات، سہیل وڑائچ نے تمام معاملات پر کئی سال باریک بینی کے بعد تحقیقات پر مبنی متعدد کتابیں لکھ کر علم و ادب اور تحقیقات کی دنیا میں اعلیٰ مقام حاصل کیا. انہوں نے ملک اور شہر گھوم کر مختلف ممالک کے سماجی اور سیاسی حالات کا گہرا مطالعہ کیا. ان کے کالمز اور ٹی وی شوز میں انہی تجربات اور اسی مطالعے کا گہرا عکس نظر آتا ہے، جس کے ذریعے وہ پاکستانی معاشرے کی کمزوریاں اجاگر کر کے مثبت روایات کے فروغ کی ضرورت پر زور دیتے ہیں. دنیا صحافت کا درخشندہ ستارہ اور مشہور و معروف سینئر صحافی اس وقت سینئر تجزیہ کار سہیل وڑائچ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں بھی موجود ہیں، دنیا میڈیا گروپ کا حصہ بن چکے ہیں. سہیل صاحب بہت بہت خوش آمدید کہیں گے آپ کو. ایک بہت ہی زبردست ایڈیشن ہے ہمارے میڈیا گروپ کے لیے بھی. کیسا لگ رہا ہے آپ کو دنیا گروپ کا حصہ بن کے؟ بڑا چیلنجنگ ہے کیونکہ میں 32 سال ایک گروپ سے وابستہ رہا اور اس کے بعد ایک نئی دنیا کی طرف سفر ایک بہت بڑا چیلنج بھی ہے، امتحان بھی ہے، اور اپنے آپ کو ثابت کرنا اور اس امتحان سے سرخرو ہونا یہ کافی مشکل ہوگا، لیکن I'll try my level best. جرنلزم میں جو کچھ ایک صحافی اچیو کرنا چاہتا ہے وہ تو سب آپ اچیو کر چکے ہیں. اب ہماری باری، ہم آپ سے کچھ سیکھیں. ہمیں کیا سکھانے والے ہیں آپ یہاں پہ؟ نہیں دیکھیں، ہر وقت انسان سیکھتا ہے. میں خود ہر روز سیکھتا ہوں، اور جو تجربات جو آج تک سیکھا ہے کوشش کریں گے کہ اس کو پریکٹس کریں، اس کو عمل میں لائیں، اور قارئین تک زیادہ سے زیادہ جو علم پہنچانا ہے، جو خبر پہنچانا ہے، نالج پہنچانا ہے، یہی ہمارا کام ہے صحافیوں کا. اور جتنی بھی تعصب کو ہٹا کے وہ پہنچائیں اتنا ہی وہ کامیابی سے لوگوں تک پہنچے گا. آپ کو ویلکم کرنے کے لیے حبیب اکرم صاحب بھی ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، ہمارے سینئر تجزیہ کار ہیں. حبیب اکرم صاحب بہت بہت خوش آمدید آپ کو بھی. دیکھیے بہت شکریہ. سہیل وڑائچ صاحب، آج جو سہیل وڑائچ صاحب تشریف لائے دنیا میں، اور جب مجھے پتہ چلا تو میرے لیے جو فوری طور پہ جو پہلا خیال ذہن میں آیا کہ وہ یوں لگا کہ جیسے میری ٹوپی میں ایک پر کا اضافہ ہو گیا ہے کہ اب میرے کریئر میں یہ بات بھی ہوگی کہ میں نے سہیل وڑائچ صاحب کے ساتھ کام کیا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ سب سے زیادہ خوشی مجھے اس بات کی ہے. دوسری، جہاں تک پیشہ ورانہ حوالے سے سہیل وڑائچ صاحب کی سٹینڈنگ ہے نا، تو وہ تو سہیل صاحب تو اپنی بوجہ انکسار کبھی بھی یہ بات نہیں کریں گے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ موقع ایسا ہے کہ جہاں مجھے یہ بات کر دینی چاہیے ایک جونیئر کے طور پہ ان کے. وہ یہ ہے کہ سہیل صاحب کی جو پاکستانی سیاست کا جو بھی کردار، خواہ وہ چھوٹا ہے خواہ وہ بڑا ہے، سہیل صاحب کی نظر سے وہ بچا نہیں ہے. انہوں نے اس کو ڈاکومنٹ کر دیا ہے اور اس کی زبانی ڈاکومنٹ کیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ انہوں نے ایک باہر بیٹھ کے لوگوں سے پوچھ کے کچھ کیا، بلکہ اس زبان سے بعض معاملات میں اعتراف کروایا، اور جس کی اس کو بعد میں قیمت بھگتنا پڑی، اب یہ اس کردار کی بات ہے. اور بعض معاملات میں انہوں نے اس کردار کو ایسا اجاگر کر دیا کہ اس کے بارے میں اگر کہیں کوئی غلط فہمی تھی تو وہ دور ہو گئی. یہ پاکستان کی سیاست کا اتنا بڑا کام ہے کہ جس کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے. یہ کام ادارے کرتے ہیں، لیکن یہ کام ایک فرد نے کیا ہے. ہمیں سینئر گروپ ایڈیٹر روزنامہ دنیا نذیر ناجی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، ان سے بات کرتے ہیں. نذیر ناجی صاحب، کیا کہیں گے آپ؟ اب سہیل وڑائچ صاحب بھی دنیا نیوز سے وابستہ ہو چکے ہیں. جی، سب سے پہلے تو میں سہیل وڑائچ صاحب کو دوسرے دل سے اور بڑے مسلط سے خوش آمدید کرتا ہوں. وہ گزشتہ 24 صدی سے ہوتے بڑے بڑے ستارے چمکے تھے، ان میں سب سے زیادہ روشنی دینے والے سہیل وڑائچ صاحب ہیں. تو مجھے خوشی ہے کہ وہ ہماری ٹیم میں شامل ہوئے، اور ان کے آنے سے دنیا نے جو اپنے آمد کے بعد نئی روایات قائم کی ہیں ان میں یقینی طور پہ اضافہ کریں گے، اور دنیا گروپ کا جو اپنا ایک مقام ہے اس میں اضافہ ہوگا. تو ابھی تو میں ان سے خوشگوار توقعات کے ساتھ خوشامدید کرتا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ اپنے گروپ میں ان کے شامل ہونے پر مجھے فخر رہے گا، اور اس ادارے کو جو سالانہ اور صحافیانہ
इम्तियाज हासिल होने जो वो हासिल हो चुके हैं, इसका हम सब को फख्र होगा। और मैं मियां आमिर साहब ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया नज़ीर नारी साहब हमारे साथ मौजूद थे, सीनियर ग्रुप एडिटर, और वेलकम कर रहे थे आपको जैसा कि हम सब कर रहे हैं। और जैसे आप बात कर रहे थे ऑथेंटिसिटी की, मुझे तो फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस इसलिए है क्योंकि जो आपने किताब लिखी थी बीबी की शहादत पर, उसमें एक जो बीपर का जिक्र था जो मैंने लिया था, बीपर वो मेरे पास आए और उसके बाद में उन्होंने मुझसे पूछा कि आपने क्या बोला था, क्या बातचीत हुई थी, और फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन लेने के बाद फिर उन्होंने अपनी बुक को अपडेट किया था। तो आई नो फॉर अ फैक्ट कि जहाँ तक रेपुटेशन की बात आती है एज ए जर्नलिस्ट, आपकी रेपुटेशन पर कोई दाग नहीं है और आपकी जो ऑथेंटिसिटी है वो सब उसको मानते हैं, आपके इंटरव्यूज को सब मानते हैं। बहुत ज़्यादा वैरायटी आपने कवर की अपने पूरे करियर में। अब यहाँ पर हम क्या आपको टीवी पर भी देखेंगे, किस तरह से आप टीवी में हिस्सा होंगे? जी, कोशिश करेंगे कि टीवी पे भी अपनी थोड़ी बहुत हम्बल कंट्रीब्यूशन करें और अखबार में भी जो है अपना हिस्सा डालें, और जो बतौर तालिब इल्म सीखा है उसको प्रैक्टिस करने की कोशिश करें। पहले भी करते थे और अब और ज़्यादा मेहनत से कोशिश करेंगे ताकि ये साबित हो कि जो कुछ सीखा है उसको अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं। जी ठीक है, आपको वेलकम कहने के लिए तज्जियाकार मुजीबुर रहमान शामी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनसे बात कर लेते हैं। मुजीबुर रहमान शामी साहब, इससे पहले भी दुनिया न्यूज के पास बड़े बड़े नाम हैं, यकीनन एक बहुत बड़ा नाम अब हमारे पास आ चुका है, सुहेल वड़ाइच साहब। किस तरह से वेलकम करेंगे आप इन्हें? देखिए, ये बड़ी खुशी की बात है कि सुहेल वड़ाइच साहब जो है वो दुनिया ग्रुप के साथ मुंसलिक हो गए हैं। सुहेल वड़ाइच साहब की जो शख्सियत है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, उनकी जो पेशा वराना सलाहियत है उससे एक ज़माना वाकिफ है। उन्होंने अपना नाम पैदा किया है और मुकाम बनाया है। ये एक बड़ी खुशगवार हैरत है मेरे लिए, और इसका जिन भी अल्फाज में खैर मकदम किया जाए उसे कम समझा जाना चाहिए। मुजीबुर रहमान शामी साहब हमारे साथ मौजूद थे, वेलकम कर रहे थे आपको। और यकीनन एक जो आपका डिफरेंट स्टाइल है बात करने का, सवालात पूछने का, और जिस तरह से आप बड़े एक मासूमाना अंदाज में डायरेक्ट सवालात भी ले लेते हैं, कर देते हैं और लोगों को जवाब देने पर मजबूर कर देते हैं, हम चाहेंगे कि वो स्टाइल हम देखते रहें, हम उसको मिस ना करें। वी आर होपिंग कि आप टीवी पर भी उसी तरह एक्टिव रहेंगे जिस तरह पहले रहे। अच्छा शहजाद, दुनिया मीडिया ग्रुप के प्रेसिडेंट कामरान खान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनसे बात कर लेते हैं। कामरान खान साहब, इस वक्त सुहेल वड़ाइच साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, क्या कहेंगे आप इस पर? जी, इससे अच्छी बात स्टूडियो के लिए कोई नहीं हो सकती, हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए नहीं हो सकती। सुहेल वड़ाइच साहब एक इंतहाई तजुर्बेकार, इंतहाई मोतबर, इंतहाई बैलेंस्ड और इंतहाई बाइज्जत सहाफ़ी हैं, और ये पाकिस्तान में किसी भी पाकिस्तानी नाज़िर को और पढ़ने वालों को किसी तारुफ की ज़रूरत नहीं है सुहेल वड़ाइच साहब की। और ये जो इनका मकाम है सहाफ़त में भी और अब टेलीविज़न न्यूज़ में भी, उसका कोई पैरेलल नहीं है। माशाल्लाह ये एक बहुत ही शानदार एडिशन है दुनिया न्यूज़ के लिए भी, रोज़नामा दुनिया के लिए भी, और हमारे पूरे मीडिया ग्रुप के लिए। सुहेल वड़ाइच साहब की जो अपनी पहचान है वो मुख्तलिफ हवालों से भी है, और बात यह है कि जो तजुर्बा पाकिस्तान की सियासत का और मैदान सियासत को जांचने का सुहेल वड़ाइच साहब के पास है, और उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि वो बाई पार्टीजन है। वो मतलब किसी एक सियासी जमात से जुड़ा हुआ नहीं है या दूसरी सियासी जमात से जुड़ा हुआ नहीं है, और उसमें और एक बड़ा जो उसका निखार आता है जिसमें तवाज़ुन है, और वो तवाज़ुन जो है वो आजकल आपको पता है कि उसका बड़ा फौजदान है पाकिस्तान की मीडिया में। तो ये मुतवाज़िन, तजुर्बाकार और इतनी इतबार वाली आवाज़ जो है वो हमारे प्रोग्राम्स का, हमारे नशरियात का, हमारे रोज़नामे का हिस्सा होगा। इससे जाहिर है कि हमें तो हमारे लिए तो ये बहुत ही जाहिर है कि बहुत अच्छी और बहुत ही खुशगवार बात होगी, लेकिन हमारे नाज़रीन के लिए भी और हमारे पढ़ने वालों के लिए भी यकीनन ये वो इसको एंजॉय भी करेंगे और इससे वो इनरिच भी होंगे इंशाल्लाह। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। कामरान खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। सुहेल वड़ाइच साहब, आपने उनकी गुफ्तगू सुनी, कुछ कहना चाहेंगे आप इनसे? मेरा ख्याल है कि ये इन सब की मोहब्बत है, मेरे सीनियर्स की, और
खैर जितना वो बता रहे हैं ये उनकी मोहब्बत ही है, मेरी तो हम्बल कंट्रीब्यूशन है। और मैं समझता हूँ कि हमारी सबकी कोशिश ये होनी चाहिए कि अपने तस्सुबात को एक तरफ हटा के अपना जो खबर है और जो नॉलेज है वो लोगों तक पहुँचाएं। थोड़ी सी सियासत पे फिर आपकी नॉलेज से हम जरा इस्तिफादा हासिल कर लें। क्या वैसे आपकी जो पैनामा का केस चल रहा है उसको आप किस तरह से देख रहे हैं? और क्योंकि इलेक्शन रिपोर्टिंग आपकी एक स्पेशलिटी रही है, 2017 में देख रहे हैं इलेक्शन या 2018 में? देखें, ये सारी पेशीन गोइयाँ तो आज मुमकिन नहीं है, लेकिन एक बात तय है कि पनामा में अभी तक दोनों बेनिफिशरी चल रहे हैं। इखलाकी तौर पर मैं समझता हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ को और उनकी हुकूमत को बहुत नुकसान पहुँचा है, और कानूनी उसका जो भी नतीजा हो, सियासत बहरहाल इखलाकियात पे पैमाने पे ही नापी जाती है। और अगर कोई नया चैलेंज आ गया मियाँ नवाज शरीफ को और इसी इखलाकी पैमाने का आ गया, तो फिर उनके लिए अगला इलेक्शन इंतहाई मुश्किल होगा। हाँ, अगर वो कोई बहुत बड़ी कुर्बानी देकर अपने इखलाकी जो उनका मॉरल है एक पैमाना, उस पर पूरे उतरते हैं, उसके लिए कुर्बानी देनी पड़ेगी। कुर्बानी दे देते हैं तो फिर हो सकता है वो सबसे महबूब बन जाएं, लेकिन देखना होगा कि वो अपना जो इखलाकी सतह पे नीचे आए हैं अपने इस रेपुटेशन की वजह से पनामा से, क्या इससे निकल सकेंगे? और निकलने के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी, माली कुर्बानियां देनी होंगी। माली कुर्बानियां देनी होंगी। अगर दोनों सूरतों में देखा जाए, उनके हक में फैसला आता है या नहीं आता, तो 2018 का इलेक्शन आप किसके हक में देख रहे हैं? देखिए, सवाल यह है कि मियाँ नवाज शरीफ की एक खूबी है, जो एक खामी मैंने बताई कि मॉरली नीचे चले गए हैं। एक खूबी है उनकी, वो ये है कि लोग ये समझते हैं कि ये वायबल ऑप्शन है। अभी पीटीआई वायबल ऑप्शन नहीं बनी, प्रैक्टिकल वायबल ऑप्शन। सियासत में आखिरी फैसला जब वोट डालने का होता है, प्रैक्टिकल वायबिलिटी पे होता है कि आपने ये दो बंदे हैं, इन दो में से उसको चुनना है जिसको आप समझते हैं कि प्रैक्टिकली वायबल है। इस वक्त तक, अभी तक नून प्रैक्टिकल वायबल ऑप्शन है। पीपल्स पार्टी के आपने बीबी मोहतरमा के साथ आपने काफ़ी इंटरव्यूज भी किए, उनके साथ आपकी काफ़ी ट्रैवलिंग भी थी, तो पीपल्स पार्टी को कहाँ देख रहे हैं आप, ख़ास तौर पर अब जब बिलावल भी सियासत में मुकम्मल तौर पर आना चाह रहे हैं? देखिए, पीपल्स पार्टी का क्राइसिस ये है कि पीपल्स पार्टी में 80s के बाद से नई एंट्री नहीं हुई और यूथ बिल्कुल अट्रैक्ट नहीं हो रही। ये नून का भी प्रॉब्लम है, लेकिन नून पीपल्स पार्टी की निस्बत नई पार्टी है, इसलिए उसके लोग अभी बूढ़े हो के इस दुनिया से नहीं गए। पीपल्स पार्टी में 60s से लोग स्ट्रगल कर रहे हैं। अब उनको अगर नई पौध ज्वाइन नहीं करती, अगर नए लोग एंटर नहीं होते, तो पीपल्स पार्टी का कोई फ्यूचर ब्राइट नहीं है पंजाब में। इसलिए उन्हें सारी एफर्ट ये करनी होगी कि वो नए स्लोगन्स क्या लाते हैं, नया प्रोग्राम क्या लाते हैं, किस तरह से लोगों को, नए लोगों को अट्रैक्ट करते हैं। पुराने लोगों के साथ अब वो कामयाबी अगर तवक्को करते हैं तो वो मिलनी मुश्किल है। अच्छा, ये तो पाकिस्तानी सियासत की बात होगी। आलमी मंजरनामे की बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप की सदारत में आने के बाद खित्ते पे देख रहे हैं? मैं समझता हूँ कि बहुत गहरे असरात पड़ेंगे और सारी दुनिया पर इसके असरात पड़ेंगे। और अभी तक जो डोनाल्ड ट्रंप के ख्यालात आए हैं और जिस तरह से वो उन पर अमल करना चाहते हैं, डेफिनेटली आलम इस्लाम के लिए और डेफिनेटली पाकिस्तान के लिए कोई अच्छे शगुन नज़र नहीं आ रहे। हाँ, हमारे अंदर बहुत सर्वाइवल एक्सटिंक्ट्स हैं, मुसलमान भी सर्वाइवल इंस्टिंक्ट रखते हैं, पाकिस्तान भी एक एटमी ताकत है, लेकिन हमें बड़ा सोच समझ के किसी गैर ज़रूरी कशीदगी, किसी गैर ज़रूरी जंग में उलझने से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि ये वक्त ऐसा होगा जिसमें हम बहुत बड़ी मुश्किल में भी जा सकते हैं। सुहेल वड़ाइच साहब, आप वक्त की बात कर रहे हैं, बुलेटिन में वक्त हमारे पास थोड़ा है, लेकिन बातें आपसे बहुत सीखनी है, आपसे जर्नलिज्म के गुर बहुत सारे सीखने हैं। आपके साथ बैठेंगे, बहुत टाइम लगाएंगे और वक्तन फवक्तन आपसे तज्ज़िये भी लेते रहेंगे और आपके जो इल्म है उससे भी हम इस्तिफादा करते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी कि आपने वक्त निकाला, हमारे स्टूडियो में आए। हबीब अकरम साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप दोनों यहाँ पर आए। ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर सहाफ़त की दुनिया की। मारूफ सहाफ़ी, मुसन्निफ, सियासी तज्ज़ियाकार सुहेल वड़ाइच दुनिया मीडिया ग्रुप से वाबस्ता हो गए हैं।
ہیں صحافت کے افق کا درخشندہ ستارہ سہیل وڑائچ اب دنیا میڈیا گروپ میں شامل ہو گئے ہیں۔ جی ہاں، علم و دانش اور تحقیق میں بھی سہیل وڑائچ نے بڑا نام کمایا ہے۔ سہیل وڑائچ کا ٹی وی میزبانی کے شعبے میں بھی اعلیٰ مقام ہے۔ معروف صحافی، مصنف، سیاسی تجزیہ کار، ہر کوئی انہیں دیکھنا چاہتا ہے، انہیں پڑھنے کا شوق رکھتا ہے اور اب وابستہ ہو چکے ہیں سہیل وڑائچ دنیا میڈیا گروپ سے۔ دنیا میڈیا گروپ کے پاس یقیناً اس سے بھی پہلے بڑے بڑے نام شامل ہیں اور اب اس سے بھی بڑا نام سہیل وڑائچ صاحب اب دنیا میڈیا گروپ سے وابستہ ہو چکے ہیں۔ روزنامہ دنیا میں گروپ ایڈیٹر کی ذمہ داریاں نبھائیں گے۔ سہیل وڑائچ دنیا ٹی وی میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی ذمہ داریاں بھی سنبھالیں گے۔ نذیر ناجی بطور سینئر گروپ ایڈیٹر روزنامہ دنیا کے فرائض انجام دیتے رہیں گے۔ سہیل وڑائچ صاحب کو دنیا میڈیا گروپ کی جانب سے ہم ویلکم کہنا چاہیں گے۔ مزید خبریں آپ تک پہنچائیں گے لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔